अस्सलाम वालेकुम। सनिया अगेन। सॉरी, मैं काफ़ी लेट आती हूँ आप लोगों से बातें करने के लिए, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से हमें भी टाइम नहीं मिलता और कुछ सर्दी बहुत ज़्यादा है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू टेल एवरीवन वन थिंग, नेवर अंडर एस्टिमेट एनीवन। इफ somebody cannot talk in English, stop judging him. मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है, मैं अमेरिकन के साथ बातें करती हूँ, लेकिन मैं सिर्फ उर्दू में अपना पैगाम इसलिए भिजवाती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप लोगों को जितना नॉलेज मिल सकता है मेरे से वो मिले। राइट, सो क्विकली कम टू द पॉइंट। फर्स्ट ऑफ ऑल, एजुकेशन सिस्टम। मैं खुद एजुकेशन सिस्टम की बंदी हूँ, ठीक है। और इस वक्त मुझे सुन के हैरानगी हो रही है कि हमारा एजुकेशन सिस्टम इस करप्शन में सेकंड नंबर पे जा रहा है। उसमें से स्कूल्स का कसूर नहीं है, मैं मानती हूँ कि स्कूल्स जो है वो पैसे ले रहे हैं और टीचर्स पे बर्डन्स डाल रहे हैं, और एजुकेशन सिस्टम रिसर्च साइट पे नहीं बल्कि सिलेबस साइट पे जा रहा है और हम वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, छुट्टियाँ हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है। ठीक है, एज अ पेरेंट हम लोग क्या कर रहे हैं? टीचर्स जो आप लोग हायर कर रहे हैं एज अ होम ट्यूटर्स, और आप लोग उनको पे कर रहे हैं, चाहे आप लोगों के लिए हम लोग फिर भी कर देते हैं कि चलो यार 18,000 में पढ़ा दिया, 15,000 में पढ़ा दिया, 20,000 में पढ़ा दिया, बट इट डजेंट मीन कि हमने अपनी वैल्यू कम की है। हम आपकी हेल्प करने के लिए अपनी जो है ना, जो फी स्ट्रक्चर है उसको कम कर देते हैं, आप लोगों की हेल्प हो जाए। मुल्क जो है वो एक काफ़ी मुश्किल हालात से गुजर रहा है। अब रिसेंटली मेरे साथ कुछ ऐसा वाक़या हुआ है जिसमें मैं माज़रत के साथ डॉक्टर फ़रहत हाशमी का नाम लेना चाहूँगी कि उनकी वो बंदी असिस्टेंट थी, उनका नाम हिरा हबीब है, और उन्होंने मुझे होम स्कूलिंग के लिए अपना बेटा दिया। ठीक है, मैंने 1 महीना लगा के उस बच्चे को 0 to टॉप पे लेकर आ रही थी। दरमियान में हमें अपने ऊपर पैसे लगाने के लिए बहुत पैसा होता है हमारे पास, लेकिन जब बात किसी को देने की होती है ना, तो हमारे पास पैसा नहीं होता। एंड ऑन द डे जिन दिन उन्होंने मुझे पेमेंट करनी थी, उन्होंने मुझे बता दिया कि सनिया, वी आर हैविंग सम इश्यूज, सो वी हायर्ड अनदर टीचर। अब आप एक बात बताएं कि हम टीचर्स के भी बजट्स हैं, हमारी भी फैमिलीज हैं, हम भी कुछ कर रहे होते हैं, तो ये क्या तरीका है कि आप किस किस्म के मुसलमान हैं कि आप झूठ आप लोग बोलते हैं, धोखा आप लोग दे रहे हैं। और वो अपनी तरफ से डॉक्टर फरहत हाशमी, जिनकी मैं बहुत इज्जत करती हूँ, तफसीर मैंने जिनसे सीखी है, अपनी पहली, अब तो खैर मैं नुमान अली खान के साथ काम कर रही हूँ, आप उनका नाम बदनाम कर रही हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। मेरा कुछ नहीं जाएगा, मुझे बहुत स्टूडेंट्स मिल जाएंगे, लेकिन अच्छी टीचर मिलना ना अल्लाह ताला की तरफ से तोहफा होता है। सेकेंडली, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, आजकल एथियज़म और इसको लेके बहुत डिबेट्स हो रही है, इंडिया हम पे अटैक कर रहा है। 3 थिंग्स। नंबर 1, जिस मिनिस्टर ने उस लड़की का हिजाब उतारा, अगर मैं उसकी जगह पे होती, आई स्वेयर टू गॉड, मैं अल्लाह की कसम खा के कहती हूँ, मैं उस मिनिस्टर के मुंह पे चपेड़ मार देती। हाउ डेयर यू टच अ मुस्लिम वुमेन, वो भी उसका हिजाब उतार रहे हो, और हम लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ प्रोटेस्ट। तो गोली मार देनी चाहिए, सजा भी नहीं देनी चाहिए। जाएं जाकर जरा हदीसे नबी पढ़े, क्या किया था उस कबीले के साथ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिन्होंने एक औरत को बेनकाब कर दिया था। सेकेंडली, जावेद अख्तर साहब, आपको एक इज्जत दे दी अली जफर ने, आपको सली की हवेली में बुलाया गया, आपको एक एस्कॉर्ट दिया गया, ठीक है ना, और आप ऊपर से बकवास कर रहे हैं मुसलमानों के खिलाफ। आपको तो पाकिस्तान में घुसने नहीं देना चाहिए था, ठीक है ना। आप लोग हम लोगों के ऊपर मूवीज बनाएंगे, आप लोग हम लोगों को वो अटैक्स करेंगे, और हम चुप करके सुनते रहेंगे। ये वो कौम नहीं रही अब, ठीक है ना। ये कौम जाग चुकी है, यहाँ के बच्चे, यहाँ के बड़े अब वो नहीं रहे हैं। आपकी मूवीज चलती है ना हमारी वजह से,
آپ کے سانگس اگر سنتا ہے نا کوئی، تو ہماری وجہ سے، ہمارے ایک عاطف اسلم نے آ کر آپ لوگوں کو ختم کر دیا تھا. علی ظفر کے پیر آپ پڑتے ہیں. راحت فتح علی آپ کو چاہیے. آپ کے پاس اپنا سنگر ہے کون؟ آپ کی اوقات کیا ہے؟ یاد ہے ٹک؟ دوبارہ چاہیے. چاہے ہماری فوج کے ساتھ جتنی مرضی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ بنتی ہو، کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے اور ہمیں لڑنا بہت اچھا آتا. اینڈ دس از مائی اسپیشل میسج ٹو شاہ رخ خان، جن کے مطابق فرسٹ بیکم رچ دین بیکم فلاسفر. سر جی آپ نے بہت محنت کی، آپ بہت امیر ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ جو فلاسفی مانیں گے لوگ اس کو فالو کریں گے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ میری کرسمس کہتے پھرے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے مسلمانوں کو میری کرسمس کا مطلب ہے کہ آپ مان رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. اور مجھے پتا ہے علامہ اقبال کون سی رچ پرسنالٹی تھی جو اتنے بڑے فلاسفر بنے. یہ جتنے بھی ساکریٹس وغیرہ یہ کیا تھے؟ نالج کی قدر کریں، پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا؟ میں بھی کوئی نہ میں اپر مڈل کلاس سے بلانگ کرتی ہوں. میرے پاس کوئی برانڈڈ بیگز نہیں ہیں. میں بڑی ایک سمپل لائف گزارنا پسند کرتی ہوں. بٹ یہ جو آپ نے یہ جو نئی بکواس ہماری ینگ جنریشن کو دے دی ہے نا، تو پھر جا کے سعودی عرب والوں کے پیر دیکھا تھا نا، کہ جو سلمان خان نے کہا تھا کہ یہ لوگ ہمیں افورڈ نہیں کر سکتے، تو آپ کے منہ سے نکلا تھا کہ یہاں سے ایک سعودی بھی کھڑا ہو گیا نا تو حبیبی حبیبی تمہاری کروا دے گا. ٹھیک ہے، تو پیسے میں سب کچھ نہیں پڑا ہوا. ٹھیک ہے، ضرورت ہے آپ کمائیں، لیکن آپ یاد رکھیں جتنا آپ کمائیں گے آپ کے اوپر اتنی رسپانسبلٹی ہو. میری بیٹی 15 سال کی ہے. شی از رائٹنگ اے ناول. کیوں؟ کیسے؟ اس کو ٹیچرز بھی اچھی ملی، اس کو اسکول بھی اچھا ملا، لیکن اس کے اوپر محنت بھی کی گئی اس کے ماں باپ نے. میری بیٹی ایکریلک بھی کرتی ہے. کہاں سے سیکھا اس نے؟ سب ریسرچ کیا اس نے. وہ پاکستانی تھکڑ سسٹم کے تھرو نہیں پڑھ رہی. ایون کہ یہاں ڈیمو کے لیے 500 روپے دے کا کمٹمنٹ کر کے آپ لوگ بلاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو 500 بھی نہیں دیتے آپ ٹیچر کو. لعنت بھیجتے ہم آپ کے 500 روپے کے اوپر. رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. تبھی پھر آپ کہتے ہیں ٹیچروں کے بچے بڑے کامیاب ہو جاتے ہیں، ہمارے بچے کیوں نہیں کامیاب ہوتے؟ کیونکہ آپ ٹیچر کو وہ عزت ہی نہیں دیتے کہ وہ آپ کے بچوں کو اپنا بچہ سمجھے. میں نے ہمیشہ اپنے ہر اسٹوڈنٹ کو اپنا بچہ سمجھا، اور میں دن رات میں اپنے آپ کو سائیکو کہتی ہوں کئی دفعہ کہ میں پڑھائی میں اتنی سیریس ہو جاتی ہوں. میری بیٹی مجھے کہتی ہے کہ انہوں نے پڑھا نہیں، ان کو پتہ نہیں ماما آپ کا کہ آپ پڑھائی میں کمپرومائز نہیں کرتی. میں ابھی تک پڑھ رہی ہوں. تو خدا کا واسطہ ہے یہ فضول قسم کے ٹرینڈز ختم کر دیں، نہیں تو ہم یہاں بیٹھے ہیں لڑنے کے لیے. ٹھیک ہے، اور ہمیں لڑنا بہت اچھا آتا ہے، کیونکہ ہمیں جس بندے نے ٹرین کیا نا، چاہے لوگ مجھے جو مرضی سمجھے، بہت اچھا ٹرین کیا. ٹھیک ہے. اور جب ایک اور بات میں آپ کو کہہ دوں، ہماری برداشت اور ہمارے صبر کا اتنا امتحان نہ لے کے ہم اپنے معاملے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. ہم اپنی گٹھریاں اللہ تعالیٰ کو دے دیں، بس اب تو انصاف کرے گا. کیونکہ وہ جب کرے گا نا تو اس کے اندر نہ پیسہ چلے گا نہ کچھ چلے گا. You will be finished. So stop comparing and stop judging. اگر یہ فرحت ہاشمی صاحبہ سن رہی ہیں، پلیز سنیں، آپ کے اسسٹنٹ ایسے ہیں. اور اگر شاہ رخ صاحب تک پہنچے یا نہ پہنچے، آئی گیو اٹ اے ڈیم. میں تو اس کی موویز بھی نہیں دیکھتی ہوں. ٹھیک ہے نا؟ ایک ہی اسٹائل میں اس کو کرنا آتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اپنے بیٹے کو چرچ میں ڈالنا، بیٹی کو بے حیا کپڑے بنانا، اور بیوی بے حیائی کر رہی ہے، اور تم کیا مسلمان بن کے اور لوگوں کو یہ بتاتے پھر رہے ہو کہ جی
who has become rich and then become philosopher. हाँ, तुम्हारे कॉन्टिनेंट में ऐसा ही होता है, सिर्फ अमीरों की सुनी जाती है, गरीबों की नहीं सुनी जाती। लेकिन हमारे मुल्क में अल्लाह का शुक्र है, खुदा खौफी है, हम गरीबों की सुनते हैं। तभी हमारे मुल्क के अंदर ईदी जैसे लोग पैदा हुए, तभी हमारे पास अब्दुल कदीर है। तुम लोगों के पास क्या है? मोदी कि वो तुम लोगों को ये रखो, हमें चाहिए भी नहीं, ठीक है? बल्कि हमारे भी जो है ना, वो भी तुम ही ले जाओ, हमें अल्लाह पे पूरा तवक्कल है। थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ बी केयरफुल, एक टीचर भी इंसान होता है। तो ये 2 नंबरियाँ, ये लोगों को तंग करना, ये ख़त्म कर दे। नहीं तो फिर जब मामलात अल्लाह के पास पहुंच जाते हैं ना, तो पकड़ बहुत सख्त होती। जज़ाकल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।